अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मेलावरम के एमएलए श्री वसंत वेंकटा कृष्ण प्रसाद ने देही पानी की फराहमी के महकमे और सफाई के इंतजाम के महकमे RWS और सफाई के अफसरान के साथ एक जायजा मीटिंग मुनक्किद की। ये मीटिंग विजयवाड़ा देही मंडल के गोलापोड़ी में मुखन्ना के दफ्तर में मुनक्किद हुई। इस मौके पर रुकन असम्बली कृष्ण प्रसाद ने कहा कि मेलावरम हल्के में आने वाली गर्मियों को जहन में रखते हुए पीने के पानी के लिए बगैर किसी परेशानी के पेशगी मुनासिब इक़दाम किए जाए। दूर दराज के देहातों को भी फ्लोराइड से पाक साफ कृष्णा पानी की मुनासिब फराहमी का हुक्म दिया गया। उन्होंने गोलापोड़ी में पीने के पानी की फराहमी का काम मुकम्मल करने का हुक्म दिया। कांग्रेस पार्टी आदिलाबाद पार्लिमानी हल्का लीडर अतरम सोगन्ना और तेलंगाना किसान कांग्रेस रियासती जनरल सेक्रेटरी बरांचू श्रीकांत रेड्डी ने कहा है कि दस्तूर हिंद मुल्क के तमाम लोगों को इंसाफ, आजादी, मसावत और भाईचारा फराहम करने के लिए बनाया गया है। हिंदुस्तानी यौम दस्तूर के मौके पर कांग्रेस लीडर अतरम सोगन्ना और तेलंगाना किसान कांग्रेस रियासती जनरल सेक्रेटरी बरांचू श्रीकांत रेड्डी ने आदिलाबाद जिले मुस्तकिल के अम्बेडकर चौक में डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के मुजस्समे पर गुलहाए अकीदत पेश करते हुए खराज अकीदत पेश किया और अजीम इंसान की खिदमत को याद किया। इस मौके पर बात करते हुए उन्होंने याद दिलाया कि दस्तूर हिंद 26 नवंबर 1949 को मंजूर किया गया था, जो तमाम लोगों को इंसाफ, आजादी, मसावत और भाईचारा फराहम करने के लिए बनाया गया था। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी कौम समाजी इंसाफ की इक़दार पर बहुत जोर देने वाले दुनिया के सबसे बड़े आइन बनाने वालों को कभी फरामोश नहीं करेगी। उन्होंने तमाम लोगों को यौम आइन की मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मावला मंडल सदर धर्मपुरी चंद्रशेखर, किसान कांग्रेस के जिले नायब सदर ताडसेना वेंकट रेड्डी, युद्ध कांग्रेस जिले नायब सदर वेमला नागराजू, मावला मंडल वर्किंग प्रेसिडेंट कदुरोपाका सुरेश, आदिलाबाद टाउन अक़लियती नायब सदर अलीम के अलावा दीगर मौजूद थे। जुराइम पेशा अफराद की कारस्तानियों से न सिर्फ आम लोगों बल्कि कानून के मुहाफिजों को शदीद खतरात लाहक हो चुके हैं। इस तरह के एक वाक़े ने शहर निजामाबाद में सनसनी पैदा कर दी है। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश एसोसिएशन निजामाबाद शाख जिम्मेदारान ने MA फहीम कुरैशी, रियासती जनरल सेक्रेटरी जिले सदर जावेद कुरैशी, नायब सदर हफीज कुरैशी और जानी कुरैशी के दस्तखत शुदा मेमोरेंडम जो कमिश्नर पुलिस SI2 टाउन को दिया गया, इस मेमोरेंडम में तफसीलात का इजहार किया गया और बताया गया है कि शब किले रोड रूबरू गोल्डन फंक्शन हॉल सीनियर एडवोकेट मोहम्मद कासिम के 16 साल कदीम दफ्तर के करीब रहने वाले कांग्रेस लीडर मोहम्मद अरशद खान, मोहम्मद मुजफ्फर खान, मोहम्मद मुजाहिद खान साकिन किले रोड की जानिब से जानलेवा हमला किया गया, जिसके बाद वो शदीद हमला करते हुए जख्मी कर दिए गए। मोहम्मद कासिम एडवोकेट के दफ्तर में भी तोड़फोड़ मचाई गई। मेमोरेंडम के मुताबिक गुज़िश्ता 1.5 साल से मोहम्मद कासिम एडवोकेट पर उनकी मलगी फरोख्त करने के लिए दबाव डाला जा रहा था। मलगी को फरोख्त न करने पर निजामाबाद में मुनज़्ज़म पैमाने पर जानलेवा हमला किया गया। ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश एसोसिएशन शाख निजामाबाद के ओहदेदारों ने जिला इंतजामिया से मुतालबा किया है कि वो मोहम्मद कासिम एडवोकेट पर किए गए जानलेवा हमले के कसूरवारों पर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई अंजाम दे। बार कौंसिल निजामाबाद के तमाम अराकीन ने अहाता कोर्ट में सीनियर एडवोकेट मोहम्मद कासिम पर किए गए जानलेवा हमले पर अपने शदीद एहतजाज का इजहार करते हुए एक रैली का इनेकाद अमल में लाया और ये रैली किला रोड पर वाक़े मोहम्मद कासिम एडवोकेट के दफ्तर पर पहुंचकर एहतजाजी मुजाहरा मुनज़्ज़म किया गया। आज निजामाबाद में कल जो वाक़या हुआ किला रोड पे कासिम एडवोकेट साहब के ऊपर जो हमला किया गया है, वो इसकी जो है हम तेलंगाना जमीयतुल कुरैश की जानिब से आज पुलिस कमिश्नर को दरख्वास्त दिया गया और टू टाउन पुलिस स्टेशन में भी दरख्वास्त दिया गया है। ACP को भी जमीयतुल कुरैश की जानिब से दरख्वास्त दिया गया है। तेलंगाना जमीयतुल कुरैश कासिम साहब के ऊपर जो हमला किया गया है उसकी सख्त से हम मजम्मत करते हैं और सारे तेलंगाना में जमीयतुल कुरैश के अफराद ख़ानदान इस वक्त कासिम साहब के साथ में हैं और जल्द से जल्द कासिम साहब के ऊपर जो अटैक किया गया है, जो कासिम साहब की ओन प्रॉपर्टी को खरीद बेचने के लिए जो जुल्म ज़्यादती की जा रही थी, उसके ऊपर कासिम साहब के ऊपर जो है इस वास्ते उनकी प्रॉपर्टी को कब्जा करने के लिए
جو اٹیک کیا گیا ہے اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں، اور جو بھی حملہ کیا گیا ہے مظفر خان کو جلد سے جلد اریسٹ کرنے کا ہم تلنگانہ جمعیت الخریش سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد سے جلد جو ہے ان لوگوں کو اریسٹ کر ان کے اوپر جو سیکشن لگنا ہے وہ برابر سیکشن لگنا چاہیے، اور سارے تلنگانہ میں جمعیت الخریش کے ذمہ دار لوگوں میں سے قاسم صاحب سابقہ میں یہاں کے صدر تھے اور تقریباً سوسائٹیوں کے بھی صدر ہے۔ آج وکلا برادری بھی کورٹ کا بائیکاٹ کر چکے ہیں۔ سارے شہر میں غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے قاسم صاحب کو لے کر، اور قاسم صاحب ہمارے کمیونٹی کے ذمہ دار شخصوں میں ہیں، ایک تعلیم یافتہ ہے، ہم ایڈوکیٹ ہے، ہمارے جو ہے ایسے شخص کو تعلیم یافتہ شخص کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، ہمارے اوپر سارے لوگوں کے اوپر ایک غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں پورے لوگ۔ اور اس کانگریس گورنمنٹ سے جب سے حکومت آئی ہوئی ہے، جب سے اقلیتوں کے اوپر حملہ، آج وکیل سیف نہیں ہے، عام شہری سیف نہیں ہے۔ ہم حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کو جلد سے جلد کنٹرول کیا جائے، ورنہ جو ہے تلنگانہ کی عوام کا غصہ اظہار کیا جائے گا، اور جو حملہ کیا گیا ان کے اوپر سخت سے سخت ایکشن لے۔ تمام خریش برادری ہم جو ہے قاسم صاحب کے ساتھ میں ہیں، اور پولیس ڈپارٹمنٹ سے بھی جلد سے جلد ایکشن لینے کی ہم گزارش کرتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ، جے ہند۔ گاندھی بھون میں قومی یوم دستور کی یاد میں NSUI کے ذریعے سمودھن دیوس سبھا کا اہتمام کیا گیا۔ اس پروگرام میں TPCC کے صدر مہیش کمار گوڑ MLC اور NSUI کے قومی صدر بھی موجود رہے۔ بعد ازاں اس دوران ورن چودھری MLC بالامور وینکٹ، NSUI تلنگانہ ریاستی صدر یادولی وینکٹ اسوامی اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ ڈاکٹر جی لکشمیا IAS جنہوں نے NDR ضلع کلیکٹر کا چارج سنبھالا ہے، وجے واڑہ کے کلیکٹر کے دفتر میں وسنتا وینکٹا کرشنا پرساد MLA نے ان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہیں گلدستہ پیش کیا گیا اور انہیں مبارکباد دی گئی۔ خانسا کرشنا پرساد نے کہا ہے کہ چیف منسٹر چندر بابو نائیڈو کی قیادت میں وہ ضلع کو ترقی کی راہ پر گامزن رکھنے کی پوری کوشش کریں گے۔ انہوں نے میلاورم حلقے کی ترقی اور غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے خصوصی پہل کرنے کو کہا، اور NDA گرینڈ الائنس کے قائدین بھی اس دوران موجود رہے۔ سابق MLA گنیش بگالا نظام آباد ضلع مرکز میں BRS پارٹی دفتر میں منعقدہ دیکشا دیوس کی تیاری کے اجلاس میں کارکنوں سے خطاب کیے اور کہا کہ اس میں ایک خاص بات ہے کہ ہم پہلے ہی اس مہینے کی 29 تاریخ کو ہڑتال کا دن منا رہے۔ ہم نے ایجیٹیشن، احتجاج، روڈ بلاک میں بہت کچھ کیا ہے، لیکن کیسیان نے جو کام کیا ہے اسے بتانے کی ضرورت ہے۔ تلنگانہ ورکنگ صدر کا کہنا ہے کہ ورنگل، کریم نگر اور نظام آباد میں پلانٹ کی طرح ہڑتال کے دن کا کوئی پروگرام نہیں ہوگا، اور KTR نے کہا تھا کہ تجاویز کے مطابق پروگرام منعقد کیے جائیں گے۔ کچھ لوگ سمجھتے تھے کہ BRS کا کام ختم ہو گیا ہے، لیکن جب کوئی چھوٹا پروگرام شروع ہوتا ہے تو اتنی بڑی تعداد میں کارکنوں کو دیکھ کر خوشی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کارکنوں سے اس ماہ کی 29 تاریخ کو ہڑتال کے دن بڑی تعداد میں آنے کی درخواست کی جاتی ہے، اور TRS کارکنوں نے کہا کہ آگے بڑھنا ضروری ہے۔ ہر حلقے سے کارکنوں کی کثیر تعداد میں شرکت کر کے ہڑتال کے دن کو کامیاب بنانے کی درخواست ہے۔ واٹر بورڈ میں یوم دستور کا اہتمام کیا گیا۔ MD اشوک ریڈی نے خیرآباد کے ہیڈ آفس میں منعقدہ پروگرام میں شرکت کی اور آئین کا تمہید پڑھا اور ملازمین سے عہد لیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ سب کو آئین کے تحفظ کے لیے کام کرنا چاہیے اور آئین کی روح کو جاری رکھنے کے لیے ساتھ دینا چاہیے۔ انہوں نے آئین کی بالادستی کی تعریف کی۔ ENC ریونیو ڈائریکٹر VL پروین کمار، ٹیکنیکل ڈائریکٹر روی کمار، CGMs محمد عبدالقادر اور کیدا ریشو، رویندر ریڈی، دیگر افسران اور ملازمین نے اس پروگرام میں حصہ لیا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔